अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप कैसे हैं? قابل توصيف نیست. अल्हम्दुलिल्लाह, मालिक एहसान है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ما دام احنا عند الحسين सलाम अल्लाह अलैहि बखैर। वहाँ नीचे आप पर क्या गुजरी? आपने क्या देखा और क्या सुना? बयान नहीं कर सकता हूँ जो कैफियत है मेरी। ऐसे लग रहा था कि जैसे तमाम बाग मौला के सामने ऐसे उजड़ गया हो भाई। هذا احنا شوف هالشكل يعني ما شايفين لا سلام الله عليه حجة الله الإمام مقتول ولا شايفين العباس ولا هذا متمالك لروحنا. لحظات عاشورا خیلی سخت. حتی الان که 1440 خورده سال داره میگذره، روز عاشورا بخوای توی کربلا حضور داشته باشی سخته. هذه الله ساعده شلون من قلب عندها زينب، شلون الأطفال سكينة رقية أم كلثوم بعد، يعني شيء عجيب غريب يعني. واحد هذا الشعور ما يوصف، كأنك انت يوم طبيت كأني أنا يوم 10 وليلة 11 في كربلاء. बड़ा मुश्किल होता है ये जसारत तो किसी नबी ने भी नहीं की। इतनी मेहनत इमाम हुसैन बादशाह सरकार ने की है। 1,24,000 पैगंबर की मेहनत और पूरी कायनात को बचाया। मौसने इंसानियत है, मौसने कायनात है इमाम हुसैन। فوق هذا بس بعد لو بس في كربلاء سبي على جمال حجة، إهانات في المجلس عبيد الله بن زياد في الشام 40 يوم الله يساعده. اینا همون خاکیه که گفتید خاک قتلگاه. دو خاک قتلگاه پاک نباید چشم گذاشت، باید بوسیدش. وأنا طبعا قليل البكاء بس ما أقدر أجيب روحي. عادة أول فترة من الفترات ما أعرف أبكي. अस्सलाम वालेकुम। मेरे बाबा के घर में खुश आमदीद। देखो आज रात यहाँ बहुत अंधेरा है, बिल्कुल मत डरना, मैं तुम्हारा ख्याल रखती हूँ, खुद तुम्हारे पास बैठती हूँ। मुझे याद है वो रात, आखिरी रात थी, हर तरफ गुप अंधेरा था, लेकिन हम बिल्कुल नहीं डरते थे। आखिर मेरे बाबा थे, मेरे चचा अब्बास भी थे। मेरे बाबा खैमे के एक कोने में बैठे थे, अपनी तलवार साफ कर रहे थे और आहिस्ता आहिस्ता अपने आप से कुछ कह रहे थे। मेरी फूफी ज़ैनब ने जैसे ही बाबा की आवाज़ सुनी,
अचानक उनका दिल भर आया। वो बुलंद आवाज से रोने लगी। हम बच्चे भी सब के सब दौड़कर बाबा के गिर्द जमा हो गए। हमारे नन्हे नन्हे हाथ खौफ से कांप रहे थे। मेरे बाबा जान ने जब देखा कि हम रो रहे हैं तो अपनी इन आँखों से, जो दुनिया की सबसे खूबसूरत आंखें हैं, हमारी तरफ देखा। अपने गर्म हाथ हमारे सीनों पर रख दिए। अचानक हमारे दिल बिल्कुल पुरसकून हो गए। फिर अपनी खूबसूरत आवाज में एक एक करके हमारे नाम पुकारे। फरमाया, मेरी ज़ैनब, उम्मे कुलसूम, प्यारी सकीना, नन्ही रुकैया, फातिमा, मेरे दिल के टुकड़ों, कल गम न करना, अपने चेहरों को ना नोचना, बेकरारी ना करना, तुम्हें बहुत मजबूत रहना है। जब बाबा ने इस तरह हमें गले लगाया और हमसे बातें की तो हमारे दिल इस कदर मजबूत हो गए कि फिर हमें ना अंधेरे से डर लगता था और ना खैमे के बाहर घोड़ों की आवाज़ों से। आज रात जब मैं तुम्हें इस हाल में देखती हूँ तो महसूस करती हूँ तुम्हारा दिल कितना भरा हुआ है, तुम कितने थके हुए हो। गम ना करो, मेरे बाबा अपने खैमे से किसी को खाली हाथ वापस नहीं लौटाते। इस अंधेरे में भी उनकी निगाह तुम पर है। उधर दरमियान में देखो, उस रोशनी में ऐसा लगता है कि मेरे बाबा ने तुम्हारे लिए कोई चीज रखी है। इसे पढ़ो, वो तुम्हारा इंतजार कर रहा है। همون اول کار، اول ورودی خیلی برام سنگین بود. یعنی انتظار هر چیزی رو داشتم جز یه همچین صحنه ای. सरकार, चूँकि बचपन से मजालस भी सुनते आ रहे हैं और शबीहात पाकिस्तान में भी जहाँ भी मौला के अज़ादार बसते हैं वो शबीहात भी बनाते हैं, और ये मंजर ज़िंदगी में पहली मरतबा मैंने देखा। سخت‌ترش نیزه ها بود، تیرها. احساس اول ما طبيت يعني بهاي رأسا ذكرت سلام الله عليها زينب، قلت سخت‌ترش نجوای بچه‌های امام حسین. चूँकि हमारे घरों में अगर न्याज का एहतमाम भी हो, अज़ादारी हो, मातमदारी हो, मजलिस हो, तो हमें यही तहजीब सिखाई जाती है। اینکه ببینی یه دختر بچه وسط یه همچین جایی بیاد خیلی سخت. يوم اجت ويا اهلها اخوانها عشيرتها، لكن يوم عاشر وبالليل ظلام ليله 11 ما حد عندها الحسين مقتول، كلهم اهلها الانصار. رأسا ما قدرت مالك نفسي. آخه جای بچه ها که اینجا نیست. بچه ها باید وسط زیباترین جا باشن، خصوصا دختر بچه ها. और ऐसे लग रहा है कि जैसे मैं सिदरा पे हूँ। यकीन कीजिए वैसे ही ये जन्नत है, मोहल्ला है। بعد الان یه دختر بچه میاد وسط این مهلکه، چیزی که میبینه فقط شمشیر و نیزه شکسته و زره و کلاهو. بعد وسط اینجا باید دنبال کی بگرده؟ دنبال باباش. सलाम हो तुम पर। मैं जानता हूं कि तुम एक थके हुए मुसाफिर हो और इस जमाने के शोर व हंगामे और भीड़ में से गुजरकर इस खेमे में पनाह लेने आए हो। मेरे अजीज,
ये गुमान न करना कि इस दुनिया में तुम तन्हा हो और कोई तुम्हारे दिल का हाल नहीं जानता। मैं तुम्हें बहुत अच्छी तरह जानता हूं। तुम्हारे तमाम दर्दों से, तुम्हारे उन गमों से जो तुमने किसी से ना कहे, और उन आंसुओं से जो तुमने तन्हाई में बहाए और मेरे सिवा किसी ने ना देखे, मैं सबसे आगाह हूं। मैं हर लम्हा तुम्हें देखता हूं और तुम्हारे दिल की सरगोशियां सुनता हूं। एक जमाना था मेरे लिए बहुत से खतूत भेजे गए, हजारों खतूत जो दावों से भरे हुए थे, मगर जब आजमाइश का वक्त आया तो उनमें न वफादारी बाकी रही और न दिल सोजी का कोई निशान। आज मैंने तुम्हें अपने खेमे में बुलाया है ताकि तुमसे कह सकूं कि मुझे तुम पर और तुम्हारे पाकीज़ा दिल पर भरोसा है। हमेशा मेरे लिए लिखना, हमेशा मुझसे बातें करना और अपने दिल का हाल कहना, मगर हाँ, ये ख्याल जरूर रखना कि तुम्हारे खत की तहरीर और तुम्हारे दिल का अहद कूफी ना हो। मेरे साथ कायम रहना, जैसे मैं तुम सब में से एक एक के साथ खड़ा हूं। मेरी मोहब्बत भरी आगोश हमेशा तुम्हारे लिए खुली है और मेरे खेमे में तुम्हारे लिए जगह मौजूद है। अपना दिल मेरे सुपुर्द कर दो और सुकून पा लो। यही तहजीब सिखाई जाती है, क्योंकि रिज्स इनसे दूर है। तो जूते इसलिए मैंने बहुत पीछे उतार दिए। قلت لك من طبيت اول قبل لا هناك ما ادري انا وانا عم الشبكيه ما ميز، بس من طبيت عملت هاي الفانوس، بعد هاي بالدربونه الصغيره راسا ذكر زينب راسا ما شلون। जो कैफियत थी, ऐसे फील हो रहा था कि जैसे वाकई नहीं मौला इमाम हुसैन बादशाह की तरफ से मुझे खत आया है। वो सारे दर्द, मेरी तकलीफ़ें वो जानते हैं और यकीनन जानते हैं, शरक से करीब है। हम गुनाहगार हैं, हम इस काबिल नहीं हैं। तो ये उनका तर्स है। ما شفت داخل بعد ما طبيت داخل رأسا قطع عن هاي زينب وحدا في الليل وعدوان، يعني لو مثلا مستشهدين اخوتها والانصار وهي بس هي النساء وهي السجاد ما يخالف، لا سياط وحرق خيام. شوف هاي المرأة ما شلون صبر زينب، جبل يعني زينب شيء عجيب ما تنوصف، لا يقدر يوصفها شاعر، لا يقدر يوصف عالم، لا ما تقدر. ولی باید بیان درک کنن، ببینن عاشق بودن هم راه و رسم خودشه. यकीन कीजिए कि वैसे तो हम हर वक्त ही इमाम हुसैन बादशाह सरकार की नगरी में हैं। इससे बड़ी खुशनसीबी क्या होगी। نسأل من الله إن شاء الله لا يخرج من هذا الطريق سعادة. أقول له مديم، أقول له وأقول للناس، أقول واحد حشمونه رجل دين يبوسون إيده يبوسون راسه، واحد حشمونه عنده كرسي هو زين له مو زين يفزون له، واحد حشمونه عنده فلوس يقول. قلت له يا ولدي أنا لا عندي علم، أنا حمالي ما بتمشي، ولا عندي كرسي ولا عندي فلوس. كانت تشوف ناس كم نفر حشموني ببركة. طبعا ما نقدر احد المقابلات يقول لي حي الله خادم الحسين، قام لا وين خادم الحسين؟
خادم الحسين جبرائيل، ميكائيل، إسرافيل، سلمان المحمدي، أبادر، وين؟ احنا دا قبلوا لنا خدمت قدام الحسين عم الله. هذا وسام كبير. कि ये गुनहगार आंखें बंद भी सोती भी हैं तो मौला हुसैन बादशाह की नगरी में, तो आंखें खुलती भी हैं तो जागीर अकबर में खुलती हैं। इससे बड़ी मुख्तबरी क्या होगी। लेकिन जो आज कैफियत है ये ज़िंदगी में कभी पहले मैंने नहीं की। मैंने गुजारिश की कि हमारी ज़िंदगियाँ गुजर गई हैं अज़ा में, हमारे खून में है आज़ादारी। هذا الحسين ذولا خدام الحسين صحيح لهم الأنصار، من يوصل مثلهم؟ واحنا هذا نسأل من الله يتقبل منا هذه الأعمال. وش ما نسوي؟ هم الليلة أنا قلت واليوم قلت بالمخيم، قلت ترى احنا لا نجي من على الحسين وعلى الأئمة ان احنا نعزي وذاك، هم يمنوا علينا، هم الحسين والأئمة ما محتاجين لنا، احنا المحتاجين لهم. کسی که به نظر من عالی مقام امیرالمومنین علی علیه السلام باشه، عالی رتبه حضرت زینب سلام الله علیها باشه، یقینا حبیب امام حسین میشه. إذا جينا لطمنا حلو مثلا ما حد قرأ على الحسين ولا حد لطم ولا حد طبخ ولا ينقص من شأن الحسين شيء. احنا ننقص من شأنه، احنا خدمة الحسين رفعة إلينا. تقول في زيارة عاشوراء اللهم اجعلني وجيها بالحسين في الدنيا والآخرة، يعطيك وجاهها لكن بشرط وشروطها الصدق، النية الصافية، الله يرفعك. फर्ज कीजिए कि आपके पहलू में जो पर्दा है उसके पीछे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का कोई जानिसार साथी तशरीफ फरमा है। अगर आपको उनसे सिर्फ एक सवाल पूछने का मौका मिले तो आप क्या पूछेंगे? मैं ये सवाल करूंगा कि इस मंजिलत तक आप कैसे पहुंचे। वो क्या ऐसी खूबी थी जो हम जैसे गुनहगारों में भी हो। हम भी अगर वो मेहनत करें, क्या वालिदैन की दुआएं थी, उसके पीछे पाकीज़ा शजरा था आपका, आपकी अकीदत व मोहब्बत थी इमाम हुसैन बादशाह सरकार के साथ, जो दुनिया को छोड़ के मौला को आपने चुना और फिर मालिकों ने आपको चुन लिया। هذا مثل حبيب سلام الله عليه. حبيب يوم واحد شافه قال له انت وش افتناك؟ قال احنا خذ من استشهدنا سقوا لنا شربه خلاص ما نرد معك، بس متأسف على شايه واحده. قال على شنو؟ هو يقال عنده يعني شايته، يقول شلون العباس يوم جابوا له ماي قال ما اشرب قبل اخوي حسين واحنا شربنا وانا اتاسف هاي. والثاني يقول يا ريت ارجع في الدنيا اخدم في مجالس الحسين. چی شد که شدی حبیب؟ حالا که حبیب خیمگاهی میشه حبیب دختر و پسرای ما هم باشی. تو این زمانه ای که خیلی سخت، حبیب اونها هم باشی. من هر وقت میام کربلای سوال ازش میپرسم. انا الحمد لله ببركه والدي رحمه الله عليه. والدتي من يوم انا طفل، من يوم انا طفل بالعزاء في الجوقة ويا والدي رحمه الله عليه، ما صار عمري من 4-5 سنين اقرا الى الاطفال. والدتي يوم يسالونها اولاد خالي اولاد الله يرحمه خالي سيد كاظم علوي، يقول انا جايب لنا هي يعلمون اولاد خالي، انا جايب لنا هذا للحسين. अब मैं आपको उस शख्सियत की झलक दिखाना चाहता हूँ जो पर्दे के उस पार मौजूद है। ये मेहरबानी है आपकी और इमाम हुसैन बादशाह सरकार की। पहले गुजारिश की औकात नहीं, बिसात नहीं है। خجالت میکشه.
شاء الله يختار إن شاء الله. أنا كل وقت أقول كل وقت واحد يسمعني الحسين. कि ये वो दर है जहाँ किरदार संवर सकते हैं, ये वो दर है जहाँ किरदार संवर सकता है, कब्र में चैन से हर लम्हा गुजर सकता है, और सैयदा ताहिरा तेरी दहलीज पे इजाज़त के बगैर मलकुल मौत भी आ जाए तो मर सकता है। इसे क्या करना चाहिए कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इसे फ़ख्र व मोहब्बत की निगाह से देखें। सबसे पहले तो चाहिए कि इनका ये तर्स कम नहीं है मालकों का जो करबला मैंने रखा। آخه ظرف امام حسین به این نیست که چیکار کنم به چشم امام بیام هست یا نه. اون رحمت الواسع است. يفتخر بأهم شيء النية الصافية والصدق. الصدق. وإذا الحسين ما يريده، ومع الأسف ما أقول كله، لا، خطباء ورواديد وشعراء وخدام، حتى اللي يخدم يصب غدا، اللي يطبخ لغرور. رحمت الواسع نمیاد بگه که آقا این کارو بکن، این کارو بکن، این کارو بکن، تو به چشم من میای. ممکنه حتی یه کاری که خودت فکر نکنی اصلا، حتی خودت قبولش نداشته باشی، همون آقا بخره. چجوری من میتونم به این آقایی که اینقدر بزرگه بگم اینو بخر اونو نخر؟ और मालिकों का फरमान भी है कि हमारे लिए बाइस फ़ख्र बनो, बाइस नदामत नहीं बनो। तो इंसान को हर चीज़ तर्क करनी चाहिए जिनसे मासूम मना फरमाते हैं। لا تقول أنا خادم أو أنا أدفع حلقة، ولا لا، قلت لك رد، خلاصك إلى الحسين يرفع. وأنا شفت بالبحرين وهنا، وشفت أخذهم الغرور، ناس من رواديد، من خطباء، انتهوا. और हर चीज़ वो अपनानी चाहिए जिनके लिए वो रज़ामंद है, क्योंकि हम गुनहगार लोग हैं, दुनियादार हैं बाबा जी। वो लालच आ जाती है इंसान में, तो हर चीज़ छोड़नी पड़ेगी हमें, क्योंकि अगर मौला इमाम हुसैन को मानना है तो फिर उनकी भी माननी पड़ेगी। पहले उनकी मानेंगे तो फिर हकीकत में जानिसार तो हम तभी बनेंगे। फ़र्ज़ कीजिए कि इसी लम्हे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आपको आपके नाम से पुकारें। हम उमूमन जब कोई मोहब्बत से हमें नाम लेकर पुकारता है तो वे इख्तियार कहते हैं, जी हाजिर हूँ। أنا مدير كل دخله كل ويسمعني كل مرة، مو بس هنا، حتى في البحرين. أروح إيران، إذا أروح للإمام الرضا أقول له، أروح لأمير المؤمنين أقول له أنا ما لي شيء في الدنيا، بس لا تحرموني من خدمتكم أنا وذريتي إلين ما أموت، لا تحرمونا الخدمة. ويسمون بوقسم عليهم بحقهم هم الزهراء إن يرزقون حسن الخاتم. أنا ما لي شيء في الدنيا. लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। ये आपका तरस है मौला, मैं गुनहगार हूँ, मैं इस काबिल नहीं हूँ, ये आपकी मेहरबानी है। جهان الان مشکلاتش خیلی زیاده. ما بگیم مریضی، بگیم مشکلات اقتصادی، بگیم بیماری ها، بگیم جوون ها، همه اینا رو که بذاریم کنار، اگر فرزند خودش همین الان ظهور کنه همه اینا میره کنار. मुझ जैसे गुनहगार को चुना मेरे मौला, मेरी साथ नस्लें आपके कदमों के घाम साथ, आपके अकबर के बड़े अरमान है मौला, आपकी फौज के जर्नैल गाजी मौला के बड़े अरमान हैं। मेहरबानी है, तरस है आपका,
और ये मेहरबानी हमेशा मुझ जैसे गुनहगार पे करते रहिएगा। हमेशा अपनी फौज में रखिएगा, अपने जानिसारों में रखिएगा मेरे मालिक, किसी दुनियादार। قلت لك اهم شيء يرزقنا حسن الخاتمه، خاتمه تصير على خير وثبتنا على ولايه وعلى ولايتهم. إيه. ما لي شيء، اشبعت من الدنيا. मेरे दिल की यही हसरत है कि बस हमारी जितनी भी नस्लें दुनिया से जा चुकी हैं वो सारे जिक्र मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद में गई हैं। मैं यही चाहता हूँ कि अगर मौला मुझ जैसे गुनहगार को पुकारे भी तो अपने जाकर के लक़ब से पुकारे, अपने सना खान के लक़ब से, कि ये मेरे बच्चों का जाकिर है। فقط اشاره خودش لازمه. دعا کن آقا جان، من از خودت میخوام دعا کن. 1400 اندی سال داره میگذره. اونقدر که الان بچه های کوچیکمون میگن ظهوری که میگید کی میرسه. ये मेरी मासूम बेटी के दुरों को रोया है, ये मेरी बहनों की चादरों को ये रोया है, तो ये जाकर है हमारा। बस यही मेरी हसरत है, यही मेरी ख्वाहिश है। بچه هامون جوون شدن، جوونامون پیر شدن، پیرامون مردن. از کی دیگه؟ من دلم میخواد بگم که واقعا دیگه الان بیا. بسم الله الرحمن الرحیم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا حتى تسكنه أروك طوعا وتمتعه فيها طويلا